अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद शहबाज अपनी वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो मेरे जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और बेल आइकन में लाजमी दबाएं ताकि आप तक इन्फॉर्मेटिव वीलॉग मेरा बर वक्त पहुंच सके। मुल्क के अंदर जो हालात हैं वो आपके सामने हैं और शायद हमने हिस्ट्री से कोई सबक नहीं सीखा और ना हम दुनिया से कोई सबक सीखने की कोशिश कर रहे हैं। हमने ये भी चीज़ नहीं देखी कि हमारे वो पड़ोसी मुल्क जो हमारे बाद में आज़ाद हुए, आज वो कहाँ हैं और हम आज भी दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। कभी कर्ज के नाम पे, कभी इमदाद के नाम पे, कभी किसी इशू के ऊपर कोई मुल्क हमारे लोगों के लिए वीज़े बंद कर देता है। जैसे यूएई की बात कर लें, सऊदी अरब जो है वो भी हमारे ऊपर अपने रस्सेदारी बात है कस रहा है। तो शायद हो सकता है आने वाले वक्त में वहाँ से भी कोई हमें अच्छी खबर ना सुनने को मिले रिगार्डिंग जो लोग हमारे वहाँ पे काम कर रहे हैं। लेकिन हम आंखें बंद करके मुल्क को जितना नुकसान हमसे पहुँचाया जा रहा है, वो चाहे पाकिस्तान के अंदर हम बैठे हुए हैं या पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं, हम पूरी कोशिश तहे दिल से कर रहे हैं कि मुल्क का जितना इमेज हमसे ख़राब हो सकता है हम उसको करें। तो कभी हमने ये बैठ के नहीं सोचा कि ये जो हम हर रोज़ एहतजाज पे एहतजाज कर रहे हैं या गवर्नमेंट हर रोज़ मोटरवेज इंटरनेट बंद कर देती है, इसका मुल्क को बेसिकली नुकसान क्या हो रहा है। तो गवर्नमेंट ये चाहती है कि मैं 5 साल पूरे करूँ और जो मुजाहरीन हैं जो एहतजाज कर रहे हैं वो ये चाह रहे हैं कि हम 5 साल पूरे ना होने दो। अब मसला ये है कि दोनों सूरतों में नुकसान मेरे प्यारे मुल्क पाकिस्तान का हो रहा है। तो ये लोग जो जेलों के अंदर बंद हैं और बाहर लोगों से कहते हैं कि आप एहतजाज करें, और वो लोग जो हुकूमत में बैठे हुए हैं और अपनी हुकूमत के 5 साल पूरे करने को कहने के उनकी जान पे बनी हुई है। कभी इन्होंने बैठ के ठंडे दिल से ये सोचा है हम हुकूमत में हैं तो हम हुकूमत में रह के क्या वाकई वो काम करें जो हमें करना चाहिए। और जो लोग जेल में बंद हैं और अब लोगों को हुक्म देते हैं कि ठीक है जी आप मेरे बच्चे हैं तो बच्चों आओ अपने मुल्क को तोड़ो, क्या वो ये काम ठीक कर रहे हैं? आप ये वीडियो देखें। ये न्यूजीलैंड के अंदर एक एहतजाज हुआ है, मोरी कबीला है, तो वहाँ की 22 साल पार्लियामेंटेरियन है जिसने एहतजाज किया है। एहतजाज बेसिकली इसलिए हुआ है कि उनके जो राइट्स, मोरी कबीला जो उनके राइट्स को दबाने की कोशिश की गई है और साथ कुछ और भी उनको थ्रेट देने की कोशिश की गई है। तो बजाय से न्यूजीलैंड की वो सड़कें बंद करें, तोड़ फोड़ करें, तो उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर एहतजाज किया है और पार्लियामेंट के बाहर भी लोगों ने एहतजाज किया, लेकिन बड़ा पुरसकून एहतजाज किया। सवाल मेरा ये है कि आप जब गवर्नमेंट के अंदर हैं तो पार्लियामेंट के अंदर बैठ के अपने मुतालबात के ऊपर एहतजाज क्यों नहीं करते? या पार्लियामेंट के अंदर अगर आप समझते हो कोई बिल आपके खिलाफ जो है वो पेश हुआ है या पास हुआ है तो वहां बैठ के एहतजाज क्यों नहीं करते? वहां को बात करते नहीं है, लेकिन आपके पास रह जाती है एक बात के चले एहतजाज करें और मुल्क को जितना नुकसान पहुंचाया जा सकता है वो पहुंचाएं। अच्छा आइए कि हम आपको बताएं, बेसिकली पिछले 1.5-2 साल से गवर्नमेंट जो है एहतजाजों के ऊपर, एहतजाज को रोकने के लिए जो खर्चा कर रही है या गवर्नमेंट का खर्चा हुआ तकरीबन 2 अरब 72 करोड़ रुपए है। अब ये खर्चा ना नवाज शरीफ साहब अपनी जेब से पे कर रहे हैं, ना शहबाज शरीफ साहब अपनी जेब से पे कर रहे हैं, वो प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे, ना कोई सीएम जो है हमारे प्रोविंसेस का वो अपनी जेब से अदा कर रहा है, ना इमरान खान साहब अपनी जेब से अदा कर रहे हैं, ना बुशरा बीबी अपनी जेब से अदा कर रही हैं, या जो पीटीआई के मुजाहरीन हैं वो अपनी जेब से अदा कर रहे हैं। ये पैसा जो है ये वो पैसा है जो हम अपनी कमाई में से टैक्स देते हैं गवर्नमेंट को, वो चाहे मुल्क के अंदर हम बैठ के काम कर रहे हैं या मुल्क से हम बाहर बैठ के काम कर रहे हैं। अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि गवर्नमेंट के पास और कोई ऑप्शन नहीं है या जो मुजाहरीन है या पीटीआई जो है उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है एहतजाज करने का, कि सिर्फ तोड़ फोड़ ही करनी है। और ये वो खर्चा है गवर्नमेंट का जो हमारे टैक्स में, जो टैक्स हमने पे किया गवर्नमेंट को, उसमें से गवर्नमेंट इस्तेमाल कर रही है 2 अरब 72 करोड़ रुपया इन एहतजाजों को संभालने के लिए। और जनाब उसके बाद होता क्या है, तो फिर हमको नई काल के दे देते हैं। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का जो रोजाना का जीडीपी है वो तकरीबन 342 अरब रुपए है और गवर्नमेंट इतने अच्छे फैसले कर रही है, उन फैसलों की वजह से तकरीबन 190 अरब जीडीपी में से नुकसान की नजर हो जाता है। तो अगर ब्रेकअप की फॉर्म में देखा जाए तो 16 अरब रुपए जो है वो आपकी बरामदात में है, टैक्स वसूलियों में 26 अरब है, बराह रास्त जो गैर मुल्की सरमायाकारी जिसको हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं
اس میں 3 ارب روپے، زرعی شعبہ روزانہ کے بنا پہ 26 ارب روپے کا لاس کر رہا ہے، صنعتی شعبے کو 20.4 ارب روزانہ نقصان ہو رہا ہے، اور جو سب سے سیکٹر ہے جس کا میجر کنٹریبیوشن ہے جی ڈی پی کے اندر، اس میں 66 ارب روپے کا روزانہ کا نقصان ہو رہا ہے۔ کوئی پارلیمنٹیرین، کوئی پروونشل گورنمنٹ یا فیڈرل گورنمنٹ، خیر فیڈرل گورنمنٹ تو یہی ہے، انہوں نے اس نقصان کو پورا کرنے کے لیے کوئی کمپریہنسو پالیسی بنائی ہے؟ نہیں۔ یا جو اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں یا اپوزیشن پارٹی ہے، اس نے یہ ایشو اجاگر کیا ہے کہ بھئی سب سے پہلے آئیے بیٹھیں اور یہ جو 190 ارب کا نقصان ہو رہا ہے اس کو مل بیٹھ کے اس کا حل تلاش کریں، کیسے اس نقصان کو ہم نے بچانا ہے، بجائے اس کے کہ یہ کام کریں جو ایک کام ہوتا ہے پارلیمنٹ ممبرز کا، جو کام ہوتا ہے حکومتی ممبران کا، جو کام ہوتا ہے حکومت کا، اس کے اوپر ہماری توجہ نہیں ہے۔ توجہ صرف اور صرف اس کے اوپر ہے کہ میں نے 5 سال پورے کرنے ہیں، اور دوسری توجہ اس چیز کے اوپر ہے کہ مجھے رہا کریں۔ بھائی آپ نیلسن منڈیلا کی ایگزامپلز دیتے رہے ہیں، تو انہوں نے 25 سے 28 سال جو ہیں، کچھ لوگ 28 سال بتاتے ہیں، کچھ 27 سال بتاتے ہیں، 26 سال بتاتے ہیں، چلیں ہم 25 سے 28 کر لیتے ہیں، جیل میں گزارے تھے، اور ابھی آپ کو جیل میں گئے تو 2.5 سے 3 سال بھی نہیں ہوئے، تو آپ کو یا تو ایگزامپلز نہیں دینی چاہیے تھی، اور اب اگر آپ نے ایگزامپلز دیے وہ آپ کا آئیڈیل تھے تو بھائی ان کو فالو کریں، تو پھر دل ذرا بڑا کریں۔ آپ ایک بڑی پارٹی ہیں پاکستان کی، اس میں کوئی شک والی بات نہیں، میں ماننے کو تیار ہوں، آپ ایک بڑی پارٹی ہیں، بڑی پارٹی کے بڑے لیڈران کے دل بھی بڑے ہوتے ہیں، لیکن وہاں نہیں کہ ملک کو نقصان پہنچاؤ، چاہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہو ملک کو نقصان پہنچاؤ، چاہے وہ کوئی اور بات ہو ملک کو نقصان پہنچاؤ، تو آپ ڈو اینڈ ڈائی کرو، اس میں نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ ملک کا ہو رہا ہے۔ اچھا اب یہ دیکھیے کہ مزید اس طرح کے احتجاج ہوتے ہیں تو گورنمنٹ ظاہر بات ہے ان احتجاج کو کنٹرول کرنے کے لیے خرچے کرے گی، اور وہ پیسے کہاں سے جائیں گے؟ وہ پیسے وہ ہوں گے جو گورنمنٹ ہماری تنخواہوں میں سے ٹیکس کی فارم میں وصول کرتی ہے۔ اب اس کا میں کہ آپ احتجاج پہ احتجاج کرتے جا رہے ہیں، گورنمنٹ جو ہے ہمارا وہ ٹیکس والے جو ان کی آمدن ہے اس کو ان احتجاجوں کے اوپر خرچہ کرے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ملک کا پرواہ واسی کوئی نہیں ہے، کسی کو ملک کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ آپ پچھلے 3 سال سے دیکھیں کہ ملک کے اندر غیر یقینی صورتحال ہے، اس غیر یقینی صورتحال کے اندر کہاں آپ سوچ سکتے ہیں کہ جی ڈی پی گروتھ میں اضافہ ہوگا؟ کہاں آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ ان حالات کے اندر گورنمنٹ جو کمپریہنسو پالیسی بنا سکے گی؟ کہاں آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ جو فارنرز ہیں وہ اپنا پیسہ لے کے پاکستان آ کے انویسٹمنٹ کریں گے؟ اور کہاں ان حالات کے اندر ملک کے اندر روزگار بڑھے گا؟ کہاں ان حالات کے اندر ملک کے اندر انفلیشن کنٹرول ہوگا؟ کہاں ان حالات کے اندر ملک کے اندر غربت جو ہے اس میں کمی آئے گی؟ بلکہ ساری چیزیں الٹ ہوں گی، اور ہم انفلیشن بڑھانے میں، ملک کی گروتھ کو متاثر کرنے میں، ڈکلائن کرنے میں، ملک کے اندر روزگار جو ہے اس کو بڑھانے میں، ملک کے اندر جو غیر یقینی صورتحال ہے اس کو انکریز کرنے میں اپنا دونوں ہاتھوں سے کنٹریبیوشن ڈال رہے ہیں۔ اور بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر ہمیں کوئی ملال بھی نہیں ہے، کوئی ہمیں شرم بھی نہیں ہے۔ اچھا اس کے بعد یہ بات یہ ہے کہ اب موسٹلی اب کرتے ہیں جب اس طرح کے احتجاج ہوتے ہیں تو اب اسلام آباد کو ہٹ کرتے ہیں۔ اب بتائیں، یا اب لاہور کو ہٹ کرتے ہیں، یا بڑے اور کیپٹل سٹی جو ہیں پروونسز کے پاکستان کے اندر ان کو اب ہٹ کرتے ہیں، تو جو لوگ وہاں بیچارے رہ رہے ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ کیا ان کو ان بڑے شہروں میں رہنے کی سزا دی جا رہی ہے؟ تو گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ جب کوئی اس طرح کا احتجاج کو کنٹرول کرنا ہو تو کم سے کم وہ جو لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں ان کی فلاح و بہبود کا بھی خیال ہونا چاہیے، ان کی سیفٹی کا، ان کی سیکیورٹی کا، ان کی ادویات جو ہیں، ان کی خوراک جو ہے اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ خالی سے بڑا کنٹینر سے مٹی بھر کے اس کو سڑک اوپر لا کے رکھ دو، تو بھائی یہ تو کوئی حکمت عملی نہیں ہے۔ یہ تو پھر وہی بات ہو گئی، اور جیسے پہلے کسی نے کہا تھا ٹھیک ہے لوٹو جتنا لوٹ سکتے ہو وہ لوٹا، اب وہ بات دوسری دفعہ آ گئی، ٹھیک ہے نقصان پہنچاؤ جتنا پہنچا سکتے، وہ چاہے اپوزیشن پارٹی ہو وہ چاہے حکومتی ممبران ہوں، کیونکہ جب آپ سے چیز ایک نہیں سنبھلی جا رہی تو ظاہری بات ہے یہ بات تو کرنی بنتی ہے۔ تو دونوں طرف میرے خیال میں ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ اب اتنا وقت نہیں ہے ہمارے پاس کہ احتجاج کریں پھر ہم چیزوں کو سیٹل کرتے جائیں، کہ دنیا کے ڈائنامکس جو ہیں، دنیا کے نام جو ہیں وہ چینج ہو چکے ہیں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بس انہیں احتجاجات جو ہیں اس کی دوڑ میں بیٹھے رہیں اور دنیا ویسے جو ہم سے آگے نکل چکی ہے وہ کہیں بہت زیادہ آگے نکل جائے۔ تو میرے دوست ہیں صبح ہم ناشتہ کر رہے تھے تو وہ بات یہ کر رہے تھے کہ اس طرح کی کنجر خانیاں ہم نے کسی اور ملک میں نہیں دیکھی جو ہم پاکستان میں دیکھ رہے ہیں، تو خدا را اس چیز کا خیال کیجیے۔ خدا